अस्सलाम वालेकुम। बातें हो रही थी है कोई ऐसा ही के बारे में। तो वो एक मैंने जैसा अर्ज़ किया एक ग्राउंड ब्रेकिंग वर्क था। उससे पहले आर्ट्स काउंसिल का माहौल जो है वो बड़ा मुख्तलिफ था। यानी वहाँ पे मोस्टली एलिटिस्ट लोग थे जो एक क्लब की सूरत में वहाँ पे थे, लेकिन एक जो वाइड स्प्रेड होता है उस किस्म का मसला नहीं था। यानी लोग वहाँ पे ज़्यादातर पाइप पीने वाले, सिगार पीने वाले, गाड़ियों पे आने वाले और अपर मिडिल क्लास, अपर क्लास के जो लोग शौकीन होते हैं अपना शौक़ पूरा करने के लिए। मैं नईम ताहिर साहब के बारे में नहीं कहता, उनका तो एक पैशन था। और जो जिन्होंने पहले ये कायम की लाहौर आर्ट्स काउंसिल, उनका भी जो है मतमय नज़र वो तो वही था कि ड्रामे की तरोीज व तरक्की हो, और वो हो नहीं सकती थी कि जब तक इसको आप आम आदमी तक न पहुंचा दें और आम आदमी फिर इसे कबूल भी न कर ले। तो हैगा ऐसा ने ये काम कर दिया था बड़े भरपूर तरीके से। वहाँ पे भाटी गेट से भी लोग आए, अकबरी दरवाज़े से भी आए, दिल्ली गेट से भी आए, मोची गेट से भी आए, और यानी शहर के तो कोनों खुदरों से आए लोग, लेकिन दूसरे शहर जो इर्द गिर्द हैं लाहौर के, वहाँ से भी लोग आए। इवन यानी जो काफ़ी फासले पे थे शहर, वहाँ से भी लोगों ने आर्ट्स काउंसिल का रुख किया पहली दफ़ा। ओकाड़ा से भी आए और साहिवाल जो ग़ालिबन उस वक्त मोंटगोमरी हुआ करता था, वहाँ से भी लोग आए, गुजरांवाला से आए, गुजरात से आए। इवन कुछ फैमिलीज़ जो हैं वो जहाज़ का टिकट लेके, ये माउथ पब्लिसिटी की वजह से इस ड्रामे की, वो कराची से उड़ के आए और उन्होंने बाकायदा इस खेल को आके देखा। तो ये इस तरह से बहुत जो एक जैसा कि होना चाहिए था, एक वो काम हुआ और लोगों तक ये ड्रामे का फ़न पहुंचा। अब वो इस कदर मयारी काम था, आप अंदाज़ा कीजिए कि अगर ये काम मैंने उस वक्त 69 में हॉलीवुड में किया होता तो उस साल के कम से कम 3 ऑस्कर अवार्ड तो मुझे मिलते। एक तो राइटिंग का, एक लीडिंग रोल का और एक डायरेक्शन का। ये तीनों शोबे बहुत स्ट्रॉन्ग थे। उसके अलावा भी शायद कुछ लोगों को मिलते अवार्ड, मसलन अली एजाज यकीनन किसी बहुत बड़े अवार्ड का इस ड्रामे के अंदर हकदार था। तो इस तरह से ये बहुत बड़ा काम हो गया था। बस क्या अर्ज़ कर सकता हूँ कि तारीख़ी काम हुआ जिसका आगे चल के फ़ायदा ये हुआ, एक तो थिएटर को ऑडियंस वाफर मिक़दार में मिलना शुरू हो गई। वो जो हॉल को भरना एक काले दारत था, कभी 20 कभी 25 लोग बैठे होते थे, लेकिन अब ड्रामों के अंदर अच्छी खासी रौनक होना शुरू हो गई। और उसके अलावा ये हुआ कि जो
مڈل کلاس بلکہ لوور مڈل کلاس کے لوگ تھے ان کو بہت زیادہ حوصلہ ملا، اور انہوں نے فنکار کے طور پہ ایز آرٹسٹ آرٹس کونسل میں آنا جانا شروع کر دیا، اور مواقع ڈھونڈنے شروع کر دیے، اپنے آپ کو اس کام سے وابستہ کرنا شروع کر دیا، اور زیادہ تر تو میں خود ہی ایسے لوگوں کو انکریج کیا کرتا تھا، اور وہ پھر آگے چل کے بہت نمایاں فنکار بھی بنے۔ یہ بھی بہت بڑی بات ہے کہ ریکگنائز بھی ہوا، لیکن جس لیول پہ اس کو پہنچنا چاہیے تھا وہ کام نہ ہو سکا۔ پتہ نہیں، شاید ابھی آرٹ اور کلچر کے حوالے سے اتنی اڑان نہیں بھری تھی ہم لوگوں نے اس وقت۔ اپنے ملک کے حوالے سے بات کر رہا ہوں۔ اور پھر دوسرا یہ ہے کہ ایک بہت بڑی پرسنالٹی، بہت بڑی پرسنالٹی، جو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ذہن میں تو بہت کچھ تھا، وہ بیچارے دنیا میں نہ رہے۔ تاج صاحب کی بات کر رہا ہوں۔ وہ اگر زندہ رہتے تو شاید وہ اس ڈرامے کے ساتھ کچھ اسے کسی اور لیول تک پہنچانے کا بہت بڑا ذریعہ بنتے، کیونکہ ان کے ذہن میں کچھ تھا۔ لیکن بہرحال وہ ایک ٹریجک ڈیتھ ہوئی ان کی، قتل ہو گئے وہ بیچارے اپنے ہی گھر میں۔ وہ تو پچھلے دنوں میں نے نعیم صاحب کا ایک پروگرام دیکھا تو مجھے پتہ چلا کہ وہ کوئی گینگ تھا اس کے پیچھے۔ اور جیسا کہ میں نے عرض کیا، میری اپنی زندگی تو بہت ڈس آرگنائز تھی۔ یہ مجھے خود بھی کچھ نہ کچھ اس بارے میں کرنا چاہیے تھا، لیکن کیا عرض کروں کہ اس کے لیے ایک بہت بڑا دفتر چاہیے تھا، اسٹینوز چاہیے تھے، ٹائپسٹ چاہیے تھے، سیکریٹریز چاہیے تھیں، بہت زیادہ بڑے لوازمات کی ضرورت تھی۔ میرا سارا کام اس کو کسی نہ کسی شکل میں لانے کے لیے، جہاں تک اشاعت وغیرہ کا تعلق ہے، تو میرے پاس تو نہ تو ایسے وسائل تھے اور نہ ہی میرے ایسے حالات تھے۔ اور سب سے بڑا مسئلہ، شاید میں کچھ کر لیتا، لیکن سب سے بڑا مسئلہ میری صحت تھی۔ میں نے عرض کیا جیسے کہ وہ میرے چکر بچپن سے آتے تھے، وہ کبھی بھی نہیں رکے، ناتوانی سی میرے اوپر طاری ہو جاتی تھی، اور میرے ہاتھ پاؤں میں سکت بالکل نہیں رہتی تھی۔ پھر میری شادی بھی ہو چکی تھی، اور اب مجھے اپنے بچوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ کرنا تھا، بیوی کے لیے بھی، بچوں کے لیے بھی۔ وہ بھی ایک پہلو ہے جو میری توجہ ادھر نہیں آنے دیتا تھا۔ تو بہرحال یہ ضروری تھا، لیکن ہو نہ سکا۔ یہ پھر باتیں ہوتی رہیں گی، تو آپ تک مزید باتیں جو مجھے یاد آتی جائیں گی میں آپ تک پہنچاتا جاؤں گا۔